दो दहशतगर्द डॉक्टर ने हलाकत की तस्दीक की है। इसमें एक है अलाडीनो और दूसरा है नवाब। मवासियत जो भी हो सकता है सदर के धमाके में, हमें कभी शुबा है क्योंकि हम तस्दीक कर रहे हैं। कराची के इलाके माड़ीपुर में हसास इदारे और सीटीडी की कार्रवाई, 2 मुबैना दहशतगर्द हलाक। दहशतगर्दों से मिलने वाले बैग से 1 किलो धमाका खेज मवाद बरामद। इंचार्ज सीटीडी मजहर मुशवानी का कहना है दहशतगर्द सदर धमाके में मुलविस हो सकते हैं। मुल्जिमान की शनाख्त अलाडीनू और नवाब के नाम से हुई है। एक दहशतगर्द फरार हो गया। बोल्टन मार्केट बम धमाके का मुकदमा सीटीडी थाने में दर्ज। इंसदाद दहशतगर्दी और धमाका खेज मवाद रखने समेत दीगर दफात शामिल। क्या होगा इलेक्शन कमीशन का फैसला? सदारती रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद नजरें इलेक्शन कमीशन पर। तहरीक इंसाफ के पंजाब असम्बली के 25 मुनहरिफ अरकान की नाअहली के रेफरेंस पर इलेक्शन कमीशन का फैसला आज सुनाए जाने का इम्कान। मुनहरिफ रुकन असम्बली का वोट शुमार न होने के फैसले पर वजीर आला हमजा शहबाज की कानूनी माहिरीन से मुशावरत। कानूनी माहिरीन ने मशवरा दिया कि इलेक्शन कमीशन के फैसले का भी इंतजार करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट और इलेक्शन कमीशन के तफसीली फैसले के बाद लाए अमल अपनाया जाए। तहरीक इंसाफ पंजाब की पार्लिमानी एडवाइजरी काउंसिल का भी हंगामी इजलास। पंजाब में नंबर गेम तब्दील होने के बाद नए ऑप्शंस पर गौर। साबिक वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार आज इमरान खान से मुलाकात करेंगे। कहा सुप्रीम कोर्ट का फैसला जमीर फरोशी और लोटा क्रेसी के खात्मे में अहम संग मील है। पंजाब असम्बली में सादा अक्सरियत के लिए 186 वोट दरकार। तहरीक इंसाफ के 25 मुनहरिफ अरकान निकल गए तो किसी भी पार्टी की सादा अक्सरियत नहीं रहेगी। तहरीक इंसाफ के 183 में से 158 वोट बाकी। काफ लीग के 10, नून लीग के 4 मुनहरिफ अरकान मिलाकर 172 वोट बनते हैं। नून लीग के 165 अरकान में से 4 मुनहरिफ निकाल दें तो 161 बनते हैं। पीपल्स पार्टी के साथ आजाद 5 और राह हक का 1 वोट मिलाएं तो 174 वोट बनते हैं। आदाद शुमार के लिहाज से नून लीग को अब भी 2 वोटों की बरतरी हासिल। हुकूमत अगस्त 2023 तक अपनी मुद्दत पूरी करेगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ की जेर सदारत हुकूमती इत्तेहाद के इजलास में फैसला। मुद्दत पूरी करने का फैसला तबाहाल मईशत की बहाली के लिए किया गया। इत्तेहादियों ने वजीर आजम को मशवरा दिया कि मौशी टीम मईशत के इस्तेहकाम और रुपए की कदर में इस्तेहकाम के लिए फौरी इकदाम करे। IMF प्रोग्राम को फौरी हतमी शक्ल दी जाए। इत्तेहादी रहनुमाओं ने मईशत की बेहतरी के लिए हुकूमत के सख्त फैसलों पर साथ देने की यकीन दहानी कराई। कहा हुकूमत के साथ हैं, हर फैसले में साथ होंगे। इजलास में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर फौरी कानूनी राय और आइंदा इलेक्शन के लिए इंतखाबी इस्लाहात जल्द मुकम्मल करने पर भी बातचीत। मुनहरिफ रुकन असम्बली का वोट काउंट नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला आ गया। पार्टी पॉलिसी से इनहराफ करने वाले रुकन पर पाबंदी उम्र भर की होगी या किसी खास मुद्दत की, इस पर पार्लियामेंट कानून साजी करे। सुप्रीम कोर्ट ने 3-2 की अक्सरियत से आर्टिकल 63A की तशरीह के सदारती रेफरेंस पर फैसला सुना दिया। लिखा कि आर्टिकल 63A पार्लिमानी निजाम में सियासी जमातों को तहफ़्फ़ुज़ देता है। इनहराफ कैंसर है। सियासी जमातों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ किसी रुकन के हुकूक से बाला है। इख्तिलाफी नोट में जस्टिस मजहर आलम मियां खेर और जस्टिस जमाल खान मंदूखेल ने लिखा कि इनहराफ करने वाले रुकन का वोट शुमार होगा, पर पार्लिमान के पास इख्तियार है कि इस पर कानून साजी करे।
आर्टिकल 63A में डी सीट होने के बाद रुकन के पास सुप्रीम कोर्ट से रुजू का ऑप्शन मौजूद है। आर्टिकल 63A की इससे ज्यादा तशरीह आईन पाकिस्तान दोबारा लिखने जैसी होगी और सदर ने सुप्रीम कोर्ट से आईन दोबारा लिखने से मुतालिक राय नहीं मांगी। रेफरेंस में पूछे गए सदर मुमलिकत के सवालात में जान नहीं, जवाब ना में दिया जाता है। पार्लियामेंट मुनासिब समझे तो मुनहरिफ अरकान पर मजीद पाबंदियां आयद कर सकती है। सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला हुआ है लोटों के खिलाफ, क्योंकि आपने इस मुल्क की इखलाकियात को जो ये गिरा रहे थे, ये जो सारे डाकू ऊपर बैठे हैं जिन्होंने हमारी इखलाकियात को पूरा खत्म करने की कोशिश की है, सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान की इखलाकियात को गिरने से बचाया। जो लोग अपनी वोट बेचते हैं, अपने हलकों से, अपने लोगों से गद्दारी करते हैं, आइन से, जमहूरियत से गद्दारी करते हैं, शुक्र है कि सुप्रीम कोर्ट ने उनकी वोट को रद्द कर दिया। इमरान खान ने कहा, शुक्र है सुप्रीम कोर्ट ने अवाम के वोट बेचने वालों के वोट रद्द कर दिए। सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त है कि अब शरीफ फैमिली के खिलाफ करप्शन केसेस खुद सुने। अगर अब भी NRO मिल जाए तो मुल्क में डाकू राज होगा। कोहाट में जलसा आम से खिताब, कहा खुद को बहुत तजर्बेकार कहने वालों का तजर्बा कहाँ गया। मुल्क की मईशत तबाह कर दी, सबसे ज्यादा मजे में जरदारी है। सारी गालियां शहबाज शरीफ को पड़ रही हैं। आगे समंदर और पीछे टाइगर, फंस गया शहबाज शरीफ। साबिक वजीर दाखिला शेख रशीद ने सितंबर में इलेक्शन का दावा कर दिया। कहा कि निगरान वजीर आजम के इंटरव्यू के लिए मईशत दानों को रावलपिंडी इस्लामाबाद बुलाया जा रहा है। हसास इदारों की अक्सरियत की राय है कि इलेक्शन ही हल है और इदारे कहते हैं कि आसिफ जरदारी के अलावा सब इलेक्शन के लिए तैयार हैं। जियो न्यूज के प्रोग्राम आज शाहजेब खानजादा के साथ में गुफ्तगू करते हुए शेख रशीद ने कहा कि वो इदारों के खास थे, हैं और रहेंगे। हुकूमत ने इदारों से राब्ता किया और 1.5 साल की गारंटी मांगी, लेकिन इदारों ने नहीं दी। जब इदारे न्यूट्रल हुए और अपने आप को अलग किया तो अब इनसे हुकूमत नहीं चल रही। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक मुनहरिफ अरकान का वोट तस्लीम नहीं होगा और जब वोट तस्लीम नहीं होगा तो समझे हमजा शहबाज वजीर आला नहीं रहे। वकील तहरीक इंसाफ अहमद ओवैस की प्रोग्राम कैपिटल टॉक में गुफ्तगू, कहा उसूलन इस फैसले के बाद वजीर आला के इंतखाब के लिए दोबारा वोटिंग नहीं हो सकती और परवेज इलाही जीत जाएंगे। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले से शहबाज शरीफ और हमजा की हुकूमत खत्म हो गई। सदर पाकिस्तान असेंबली को तोड़ें, पंजाब असेंबली भी तोड़ दें ताकि नए इलेक्शन की तरफ बढ़ा जाए। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि फैसले से जमीन फरोशी का रास्ता बंद हो गया। वफाकी हुकूमत फौरी इलेक्शन का ऐलान करे। हम्माद अजहर ने लाहौर में कहा कि वफाकी हुकूमत भी चंद दिन की मेहमान रह गई है। साबिक गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा ने कहा कि वजीर आला का इस्तीफा ही गैर आईनी था तो इलेक्शन का ऑर्डर कैसा। मुतालबा किया कि वजीर आला उस्मान बुजदार को फौरी उनका दफ्तर वापस दिया जाए। वजीर खारिजा बिलावल भुट्टो जरदारी न्यूयॉर्क में आज अमरीकी हम मनसब एंटनी ब्लिंकन से मुलाकात करेंगे। पाक अमरीकी वज़ीर खारिजा दो तरफा ताल्लुकात पर गुफ्तगू करेंगे। सेक्रेटरी जनरल और सदर अक़वाम मुत्तहिदा से भी मिलेंगे। वजीर मुमलिकत बराए खारजा उमूर हिना रबानी घर के मुताबिक बिलावल भुट्टो आज ग्लोबल फूड सिक्योरिटी इजलास में शिरकत करेंगे। जुमेरात को सलामती काउंसिल की खुली कचहरी में शरीक होंगे। दौरे अमरीका में बिलावल भुट्टो इटली, जर्मनी के वज़ीर खारजा से भी मुलाकातें करेंगे।
ڈیفنس پروگرام کے لیے پاکستان کی IMF سے مذاکرات آج سے دوحہ میں ہوں گے. مذاکرات کامیاب ہونے پر $1 ارب کی قسط فوری جاری کرنے کی سفارش کی جائے گی. انٹر بینک میں ڈالر $195.74 کا ہو گیا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر $198 پر پہنچ گیا. ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم آج بھی شدید گرم رہے گا. محکمہ موسمیات کے مطابق آج پنجاب کے وسطی اور جنوبی اضلاع میں آندھی چل سکتی ہے. گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا اور کشمیر میں ہلکی بارش متوقع. گزشتہ روز سب سے زیادہ درجہ حرارت جیکب آباد، سربی اور نواب شاہ میں 48 ڈگری ریکارڈ کیا گیا. لاڑکانہ دادو میں 46، بہاولپور، ڈیرہ غازی خان، حیدرآباد میں 45، سکھر میں 44، بنو ملتان میں 43، لاہور میں 42، کراچی میں 41، اسلام آباد میں 40، پشاور میں 37، کوئٹہ میں 33، گلگت میں 25 اور لیہ میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 16 ڈگری ریکارڈ کیا گیا. ملک کے مختلف شہروں میں بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ. کراچی میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 6 سے 14 گھنٹے تک پہنچ گیا. شدید گرمی میں شہری ذہنی اذیت کا شکار. کے الیکٹرک کا غیر اعلانی لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کا دعویٰ دھرا کا دھرا رہ گیا. پنجاب کے بڑے شہروں میں 2 گھنٹے اور دیہات میں 3 سے 4 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ. لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں ڈائریا اور ہیضے کی وبا. 15 دن کی گرمی میں ڈائریا اور ہیضے کے 14,000 کیسز. لاہور میں تقریباً 2,000 افراد ہیضہ اور ڈائریا سے متاثر. ڈیرہ بگٹی کے علاقے پیر کوہ میں بھی ہیضے کی وبا بے قابو. مزید 166 نئے کیسز رپورٹ. علاقے میں اب تک ہیضے سے 6 افراد انتقال کر چکے ہیں. سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل کا وزیر اعظم شہباز شریف پر وزیر اعظم ہاؤس کا سوئمنگ پول مرمت کرانے پر 7.5 کروڑ روپے لگانے کا الزام. عمران اسماعیل نے سوئمنگ پول کی مرمت کی ویڈیو بھی جاری کر دی. سندھ کے بیراجوں پر پانی کی قلت میں کمی نہ آ سکی. سجاول میں کاشتکاروں کا احتجاج. مظاہرین کا کہنا تھا پانی کی قلت سے فصلیں تباہ، زمینیں بنجر ہو گئیں. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا سندھ کو پانی کے شدید بحران کا سامنا ہے. پنجاب کو الزام نہیں دیتے لیکن ارسا صوبوں کے درمیان فاصلے پیدا کر رہی ہے. دریا ستلج سوکھ گیا. دریا صحرا کا منظر پیش کرنے لگا. بہاول نگر کی مقامی آبادی اور جانور پانی کی شدید قلت کے باعث مشکلات کا شکار. فصلیں تباہ ہو گئیں. شہریوں کا احتجاج. خیبر پختونخوا کے سب سے بڑے لیڈی ریڈنگ اسپتال پشاور میں 3 ارب 30 کروڑ روپے کی سنگین مالی بے قاعدگیوں کا انکشاف. آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کے مطابق اسپتال میں 630 ملازمین کی بھرتیوں، آلات کی خریداری اور تعمیرات کی مد میں مالی بے قاعدگیاں ہوئیں. اسپتال ترجمان کا کہنا ہے ڈپارٹمنٹل اکاؤنٹس کمیٹی میں اعتراضات کا جائزہ لیا جائے گا. آڈٹ پیراز کا جواب دیا جائے گا. بھی مال اٹھا کے لے کے جاتے ہیں، کروڑوں روپے کا بھی مال ریٹرن کرتے ہیں. میں نے ہمارے ڈاکومنٹ سارے دیکھے، اگر ہمارے ڈاکومنٹ فیک ہے تو آپ کو مال اٹھوا کر دیتا ہوں. امپورٹڈ مال ہے چائنا کا، ہمارے پاس اس کی چیٹیاں ہیں، کورٹ کے ذریعے آیا، اس کے سارے ڈاکومنٹ ہیں. جوڈیشل مجسٹریٹ جو ہے وہ ہمیں پرمیشن دیتے ہیں، اس کے بعد ہم نے یہ کاروائی کی. ہم نے یہ سامان لے کے جا رہے ہیں. کچھ کہہ رہے ہیں کہ ہم کل دیں گے، کچھ انہوں نے ابھی دیے ہیں. ہم اس کو چیک کریں گے، اگر صحیح ہوگا تو ہم چھوڑ دیں گے. کراچی ڈینسو ہال آرٹیفیشل جیولری مارکیٹ میں کسٹمز کا چھاپا. کئی ٹرکس میں لاکھوں روپے مالیت کا سامان بھر کر لے گئے. تاجروں کا احتجاج. چیئرمین بولٹن مارکیٹ تاجر اتحاد نے کہا کہ مال چین سے منگواتے ہیں، تمام کاغذات موجود ہیں. کسٹم انٹیلیجنس آفیسر نے کہا کہ اعلیٰ آفیسرز کی ہدایت اور جوڈیشل مجسٹریٹ کے نوٹس پر چھاپا مارا. تاجروں کے پاس مکمل دستاویزات نہیں ہیں. کراچی کی انسداد دہشت گردی عدالت نے 8 سال بعد سلیمان لاشاری قتل کیس کا فیصلہ سنا دیا.
ایس ایس پی سرور ابرو کے بیٹے سلمان ابرو سمیت 4 پولیس اہلکاروں کو مجموعی طور پر 37 برس قید کی سزا. مقتول کے اہل خانہ کا عدالتی فیصلے پر اطمینان کا اظہار. سلیمان لاشاری کو 2014 میں کراچی کے علاقے ڈیفنس میں قتل کر دیا گیا تھا. کوپ ہیما علی رضا ستپارہ کا آج اسکردو میں آپریشن کیا جائے گا. علی رضا ستپارہ کوپ ہیمائی کے دوران پہاڑ سے گر کر زخمی ہوئے تھے اور ان کی ریڑھ کی ہڈی شدید متاثر ہوئی. پسلیاں ٹوٹ گئی ہیں. چیف سیکرٹری گلگت بلتستان کا علی رضا ستپارہ کے علاج کی نگرانی خود کرنے کا اعلان. کہا علی رضا ستپارہ کے کارناموں پر قوم کو فخر ہے. کرتارپور راہداری نے تقسیم ہند کے دوران بچھڑنے والی بہن کو 75 سال بعد بھائیوں سے ملا دیا. شیخ پورہ کی رہائشی تیج کور ہجرت کے وقت خاندان سے بچھڑ گئی تھی. ممتاز بی بی پٹیالہ سے آئے بھائی سے ملی تو فرتے جذبات سے آبدیدہ ہو گئی. بھائی کی آنکھیں بھی بھیگ گئیں. بھارت میں مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیز واقعات کا سلسلہ جاری. ریاست مدھیہ پردیش کے ضلع نیمچ میں ہندو انتہا پسندوں نے مسجد کو نقصان پہنچایا. علاقے میں درگاہ کے سامنے مورتی نصب کر دی. انتہا پسندوں نے مسلمان رہائشیوں کے گھروں پر پتھراؤ بھی کیا. 23 سالہ مسلمان نوجوان زخمی. ریاست اتر پردیش میں بیٹے کی گرفتاری کے خلاف مزاحمت کرنے پر پولیس نے مسلمان خاتون کو گولی مار کر ہلاک کر دیا. پولیس وجوہات بتائے بغیر بیٹے کو گرفتار کر رہی تھی. برطانیہ کی حکمراں جماعت کے رکن پارلیمنٹ کو جنسی زیادتی کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا. گرفتار رکن پارلیمنٹ پر 2002 سے 2009 کے دوران خاتون سے لندن میں زیادتی کا الزام ہے. 50 برس سے زائد عمر کے ایم پی کی شناخت ظاہر نہیں کی گئی. امریکی صدر جو بائیڈن کا بفیلو فائرنگ واقعے کے متاثرین اور مقامی اہلکاروں سے خطاب. کہا بفیلو فائرنگ کا واقعہ ڈومیسٹک دہشت گردی کا تھا. حملہ آور نے مخالفانہ نظریے کو فروغ دیا. سفید فام بالادستی ایک زہر ہے جس کی امریکہ میں کوئی جگہ نہیں. سفید فام بالادستی کے زہر کو مسترد کرنے کا مطالبہ کرتا ہوں. رواں برس مارچ میں چین نے مسافر بردار طیارہ جان بوجھ کر گرائے جانے کا انکشاف. امریکی ماہرین نے تباہ شدہ بوئنگ طیارے کے بلیک باکس سے ملنے والی معلومات کی روشنی میں خیال ظاہر کیا کہ دوران پرواز پائلٹ یا کوئی اور شخص زبردستی کاکپٹ میں زبردستی داخل ہوا اور جہاز کا رخ نیچے کی جانب موڑ دیا گیا. 21 مارچ کو چین کی مقامی پرواز 29,000 فٹ کی بلندی سے پہاڑوں میں جا گری تھی. واقعے میں 132 مسافر ہلاک ہوئے تھے. تحقیقاتی رپورٹ میں کہا گیا کہ جہاز میں کوئی فنی خرابی نہیں تھی. امریکی عہدیداروں اور بوئنگ کا رپورٹ پر تبصرے سے انکار. دنیا بھر میں آج عجائب گھروں کا دن منایا جا رہا ہے. بلوچستان میں 7 دہائی کے بعد کوئٹہ میں بنائے جانے والے صوبے کے پہلے عجائب گھر کی عمارت کی تعمیر مکمل ہوئے 3 سال گزر گئے، مگر حکومتی عدم دلچسپی کے باعث یہ عجائب گھر عوام کے لیے نہ کھولا جا سکا. عوام 6000 سال پرانے نوادرات دیکھنے کے منتظر. کانسٹیبل شہیر آفریدی تھائی لینڈ میں ہونے والی میڈل ویٹ ایشین چیمپئن شپ جیت کر کراچی واپس پہنچ گئے. فاتح باکسر نے کہا جیت دہشت گردی کی جنگ میں قربانیاں پیش کرنے والے شہداء کے نام کرتا ہوں. شہیر آفریدی کا تعلق سندھ پولیس ریپڈ ریسپانس فورس سے ہے. کانز فلم فیسٹیول کا آغاز ہو گیا. کورونا وبا کے باعث دنیا کا سب سے بڑا فلمی میلہ 2 سال بعد سجایا گیا ہے. ہارر مووی فائنل کٹ کے پریمیئر سے فلمی میلے کا آغاز ہوا.